औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह की हयात के बारे में आपसे शेयर कर रही हूँ। आज की इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे पिछली वीडियो जो हमने डिस्कनेक्ट की थी कि जब उनकी दुरूद की किताब अनवारुल हक का 8वां एडिशन आना था तो उन्हें उसके लिए एक मजमून लिखना था। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या लिखूं, तो मुझे ऊँघ आ जाती है, तो मैं एक शक्ल देखता हूँ, मैं उसको कहता हूँ कि तुम कौन हो, तो उसने कहा मैं तेरी तिब्बाए सलीम हूँ। मुझे समझ ना आया तो उसने कहा मैं तेरी रूह हूँ जो तेरे दोनों पहलुओं के दरमियान है। मैंने कहा तुझ पर अल्लाह का सलाम हो ए वो जो मैं हूँ और मैं वो, तुझ पर सलाम हो ए वो ज़ात कि तू वजूद के लिए हाजिर हुआ। जब हाजिर हुआ मुझे वो दिखा जो मैं नहीं जानता और मुझे वो सिखा जो मैंने नहीं देखा। ए पसे पर्दा छुपने वाली रूह मुझे उन सता कर। फिर मैं खूब रोया और रोने में मुझे बहुत ही सुकून मिला। फिर मेरी रूह ने मुझे सलाम वापस किया और मुझे कहा कि तू क्यों रोता है, क्या पिछले 65 बरसों में जो तुम रोते रहे वो तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं था। उसने मुझे नसीहत ये की कि दिल की पाकीज़गी और नफ्स की सफाई को अपने ऊपर लाजिम करो। जो तुमसे खो गया उसको मत सोचो, जो आने वाला है उसको भी मत सोचो, दुनिया का एहतमाम मत करो और मुस्कुराओ। तुम मुस्कुराओगे तो तुम्हारे साथ जिंदगी मुस्कुराएगी, और अगर तू रोना चाहे तो तेरे सिवा तेरे साथ हरगिज़ कोई नहीं रोएगा। और जब तू चाहे कि अल्लाह के यहाँ अपना मर्तबा पहचाने तो देख के खुदा का मर्तबा तेरे नज़दीक कैसा है। और जब तू लोगों के नज़दीक अपना मुकाम पहचानना चाहे तो देख के कितने लोग बगैर किसी हाजत के तेरे से मुलाकात के लिए आते हैं। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक हक है कि लोग 100 ऊँटों की तरह है, शायद तुझे इनमें कोई सवारी के काबिल मिले। और मैंने इससे हिकमत और फजल खिताब की तलब की तो उसने कहा अभी हम इससे पर्दा नहीं उठाते और अभी हम इन्हें खैमों में पर्दा नशी रहने देते हैं। तो मुजाहिदा करो, अगर बैठे रह गए तो दूर हो जाओगे। अपने रब को एक बंदा उसी वक्त पहचानेगा जब अपने दिल में किसी दूसरे की जगह नहीं पाएगा। और ज़िंदगी रेलगाड़ी की तरह है जिसके मुख्तलिफ दर्जों वाले बेशुमार डब्बे हैं और सफ़र के इख्तिताम पे सब के सब मंजिल पर पहुंच जाते हैं। इसी तरह ज़िंदगी भी अपने अंदर की तमाम बातों और सफ़रों के साथ ख़त्म हो जाती है। तो ज़िंदगी में से अपने हिस्से पर राज़ी हो जा, तुझ पर मुसीबतें और ख़तरात आसान हो जाएंगे। और वो लोग जो कज़ा और कदर की हिकमत पर ईमान ले आते हैं उन लोगों पर कितनी मुश्किलें आसान हो जाती हैं। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने उससे मज़ीद मालूमात चाही तो उसने कहा कि ए इसरार के तालिब, तदबीर और गहरी नज़र से कुरान पढ़, पर्दे उठ जाएंगे और तुम्हें अनवार मिलेंगे। और फिर ऊंची आवाज़ से उसने कहा कि मेरे करीब आ ए मेरे जिस्म और मेरी ज़िंदगी की सूरत, मैं तुझे गैब से खिताब कर रहा हूँ, मैं तुझे अक्ल से खिताब कर रहा हूँ। और जान ले कि ख्वाबों के मुशाहिदात और खुदाई हिकमतें इंसानी ताकत के मुताबिक ही होती हैं और हदों पर रुक जाना ज़्यादा बेहतर है। और अगर तुम सलामती चाहते हो तो अल्लाह की इबादत करो खालिस उसी का होकर। खबरदार अल्लाह ही के लिए खालिस बंदगी है और जान के इस इबादत में बेहतरी नहीं कि जिस इबादत में इल्म ना हो, और इसी तरह उस इल्म में कोई बेहतरी नहीं जिसमें अकल ना हो। और फिर उसने कहा कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे को पसंद करे तो उसे गफलत और लंबी नींद से निजात देता है। तो ए मेरे जिस्म हल्की नींद वाला हो जा, यानी कम सो। बेशक निगहबान फरिश्ते तेरे इर्द गिर्द चीख रहे हैं और सारी कायनात हरकत में है और ये कहकर पुकार रही है कि सुबह करीब हो गई और फजर अपने नूर से रोशन हो गई और चमक उठी, तो नमाज की तरफ आ, नमाज की तरफ आ। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इसके साथ ही मेरी आँख खुल गई। जब मेरी आँख खुली तो मौज़न उस वक्त कह रहा था हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, यानी सीधे रास्ते की तरफ आओ। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, यानी नमाज नींद से बेहतर है। इसके बाद हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब 9वें एडिशन का वक्त आया तो उस वक्त भी मुझे कहा गया कि इसको जल्द पूरा करूं। मुझे समझ नहीं आता था कि मैं इसके मजमून में क्या लिखूं और क्या ना लिखूं, तो अपनी आदत के खिलाफ मैं सो गया। कुछ ही देर बाद मैं क्या देखता हूँ कि एक जिस्म मेरी तरफ आ रहा है। मुझे वो साफ जाहिर नहीं हो रहा था, मैं घबरा गया क्योंकि वो मेरी जिंदगी से एक सूरत है। वहां मैंने आलम बाला की रूह का एक धचका सा महसूस किया।
اور پھر میں نے ایک سبزہ زار دیکھا جس کی مٹی سے رضوان کی مہک آ رہی تھی۔ میں نے ایک نور اٹھتا ہوا دیکھا کہ جس سے اندھیرے روشن ہو گئے، اور پھر میں نے ایک بہت ہی باوقار اور پرسکون آواز سنی۔ وہ آواز نے مجھے کہا کہ غمگین پر سلام ہو جو کہ قرآن کریم کا خادم ہے، کیا وجہ ہے کہ میں تجھے غم اور پریشانی میں دیکھ رہا ہوں؟ مجھے صحیح خبر دے، ہو سکتا ہے کہ تیری تکلیف دور ہو۔ تو میں نے اپنی محبت کی زبان سے اپنے دل سے کہا کہ اس کا میرے حال کو جاننا میرے لیے کافی ہے اور مجھے مانگنے سے بے نیاز کر گیا ہے۔ تو اس نے مجھے کہا، کیا تجھے پسند نہیں ہے کہ تو فی ملکوت اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں انوار الحق کے ساتھ انوار الیقین دیکھے؟ حضرت سالم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ وہاں پر میں نے خیموں میں بند حکمت کی طلب کی طرف اپنی ہمت کے مطابق پرواز شروع کی، تو وہاں میں نے اسرار کے طالبوں کا کافی ہجوم دیکھا۔ اس سے زیادہ ہجوم میں نے کہیں نہیں دیکھا ہوگا۔ مجھے کہا گیا کہ تمہارا پاسپورٹ کہاں ہے؟ تو میں نے کہا، اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے میری محبت ہی میرا پاسپورٹ ہے۔ مجھے کہا گیا کہ کیا تو اسرار چھپائے گا؟ تو میں نے کہا ہاں۔ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ میرے دل میں انوار الحق کے ساتھ انوار الیقین مل چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا تھی کہ اس کتاب انوار الحق کی 9ویں مرتبہ بھی اشاعت کی جائے اور اس کے انوار چمک رہے ہیں۔ بس مجھے شرح صدر ہوئی اور میری روح کو ایسی طاقت ملی کہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی، اور اس کا اثر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ کتاب لکھنے کی توفیق عطا کی جو سالہ سال پردے میں رہی، باوجود یہ کہ اس کی اشاعت کی اجازت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مل چکی تھی، اور وہ کتاب ہے فی ملکوت اللہ ما اسماء اللہ، اور اسی کے ساتھ انوار الحق انوار الیقین کے ساتھ ملے۔ یہ دونوں کتابیں اللہ کے ذکر اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی ہدایت دیتی ہیں۔ انوار الحق کتاب کے 10ویں ایڈیشن کے لیے حضرت سالم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میں اس کتاب کے پڑھنے والوں کو حی القیوم کی طرف توجہ کرنے کی نصیحت کرتا ہوں، وہ جس کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے، جس نے اپنی حکمت اور مراد کے مطابق اپنے بندوں کے کاموں کو جاری فرمایا ہے۔ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، اور جو وہ نہ چاہے وہ نہیں ہوتا۔ لوگوں کو چاہیے کہ اپنی جانوں کو راحت دیں، آسانی دیں، اور وہ کس طرح دے سکتے ہیں کہ اللہ کے حکم کو تسلیم کر لیں، اس کی رضا میں راضی ہو جائیں، اور افضل عبادات سے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنے دلوں کا علاج کریں، اور یہ کہ لا الہ الا اللہ سے وابستگی حاصل کریں، کیونکہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں ایک عظیم کلمہ ہے۔ 11ویں ایڈیشن میں حضرت سالم رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ اس طرح سے لکھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے صبر کی حد اور اس پر ہمارے ایمان کی وجہ سے ہمارا امتحان ہے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دشمنوں پر فتح اور نصرت عطا کرے اور کافر غاصبوں سے ہماری زمین کو پاک کر دے۔ 12ویں اشاعت کا جب وقت آتا ہے تو حضرت سالم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ 2 ہفتے تک میں نے اس کا مضمون لکھنے کا سوچا، لیکن مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ پھر مجھے خواب میں کچھ نظر آیا تو میں نے اس سے پوچھا کہ کوئی نصیحت والی بات کرو، تو اس نے کہا اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ میں نے کہا یہ تو مشکل بات ہے، تو اس نے کہا اللہ سے ڈرو جتنا تم سے ہو سکے۔ کچھ باتوں کے بعد اس نے یہ کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا ہر بہتری کی کنجی ہے، ہر روزی کا دروازہ ہے، ہر خوف زدہ کے لیے امن ہے، اور ہر غم میں مبتلا کے لیے راحت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے سے بیداری اور خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی خوشخبری ثابت ہوتی ہے۔ بس درود شریف کے جاری چشمے سے پانی پی اور سیرابی حاصل کرو، اور اس کی تلاوت میں کھو جاؤ، اور اس کے معنوں کو سمجھو، اور اپنے دل کو محبت اور نور سے بھر لو، ہدایت اور سعادت حاصل کرو۔ آگے چل کے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ 14ویں ایڈیشن کے بعد حضرت سالم رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ہو جاتی ہے۔ بہرحال حضرت سالم رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق ان کی زندگی کے حالات اور یہ جو ان کی باتیں میں نے آپ سے بیان کی ہیں، ان سب باتوں میں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے اگر ہم سیکھنا چاہیں۔ انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نصب شریف کے درودوں کا واقعہ۔